बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम वालिदैन और अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से स्कूल बंद हो चुके हैं। आप लोगों की तालीम का सिलसिला जारी रखने के लिए हमने ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ किया है। इसी सिलसिले में आज हमारा उर्दू बे का पहला लेक्चर है। तो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे मजमून कायदे आज़म, जो सफ़ा नंबर 171 यानी 171 पे दिया हुआ है। वाहिद जमा पढ़ेंगे जो सफ़ा नंबर 47 यानी 47 पे दिए हुए हैं। मुज़क्कर मोनस पढ़ेंगे जो सफ़ा नंबर 57 यानी 57 पे दिए गए हैं। और मुहावरात पढ़ेंगे जो सफ़ा नंबर 98 यानी 98 पे दिए गए हैं। तो आइए स्टूडेंट्स शुरू करते हैं। आज का हमारा मजमून है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है। सिर्फ आपने उतना ही लिखना है और उतना ही याद करना है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का शुमार दुनिया के अजीम रहनुमाओं और कानून दानों में होता है। कानून दान कौन होता है बच्चों? जो कानून का जानने वाला होता है। आपके आबा अजदाद गुजरात का काठियावाड़ के इलाके राजकोट के रहने वाले थे। काठियावाड़ जो है बच्चों, ये काठियावाड़ इलाका है, गुजरात में एक इलाका है इंडिया में जिसका नाम है। ये तिजारत पेशा लोग थे, लेकिन कारोबार के लिए कराची आ बसे। आपके वालिद का नाम पूंजा जिन्ना था, जो चमड़े की तिजारत करते थे। उनका शुमार कराची के मुतमव्वल ताजरों में होता था। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 25 दिसंबर 1876 में पैदा हुए। अब चलते हैं बच्चों अगले पेज पे। आपने सिंध मदरसा हाई स्कूल कराची से मैट्रिक का इम्तहान पास कर लिया। आप बैरिस्ट्री के लिए लंदन रवाना हो गए। मोहम्मद अली जिन्ना ने मई 1893 में यानी 1893 में कामयाबी से बाहर का इम्तहान दिया और इसी साल जून में लिंकन इन में दाखिला लिया। लिंकन इन बच्चों यूनिवर्सिटी का नाम है। जब मोहम्मद अली जिन्ना बैरिस्टर बनकर वापस वतन लौटे तो इत्तेफाक की बात है कि इन दिनों मोहम्मद अली जिन्ना के वालिद की कारोबारी हालत अच्छी ना थी। मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने ख़ानदान को इन मुश्किलात से बाहर निकालने की ठान ली। आप बम्बई में 6 माह तक रेजिडेंसी मजिस्ट्रेट की असामी पर फायज रहे। मुलाजमत छोड़कर अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दी और जल्द ही आपका शुमार वहाँ के चोटी के वकीलों में होने लगा। आपने अपनी सियासी ज़िंदगी का आगाज़ दादा भाई नौरोजी, जो उस वक्त कांग्रेस के सदर थे, उनके सेक्रेटरी की हैसियत से शुरू किया। आप कांग्रेस के मेंबर बन गए। फिर आपने कांग्रेस को छोड़ दिया और इंग्लिस्तान चले गए। अगरचे 1906 से मुस्लिम लीग कायम थी। नेक्स्ट पेज पे बच्चों, मगर दर हकीकत बेजान सी जमात थी। अल्लामा इकबाल मुसलमानों की इस बेबसी पर कुड़ते रहते थे। ऐसे में आपको मोहम्मद अली जिन्ना का ख्याल आया। आपने ख़त लिखा और उन्हें इस बात पर आमादा किया कि वतन वापस आएँ और मुस्लिम लीग की क़यादत संभालें यानी कि उसकी लीडरशिप लें। अल्लामा इकबाल की बात मानकर आप वतन वापस लौट आए और मुस्लिम लीग की क़यादत संभाल ली। आपने रात दिन की मेहनत से कौम को एक प्लेटफार्म पर ला खड़ा किया। कायदे आज़म ने हिंदुओं और अंग्रेज़ों के हर सियासी हरबे को नाकाम बना दिया। 23 मार्च 1930 को मुस्लिम लीग के सालाना जलसे में कायदे आज़म ने मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन का मुतालबा कर दिया। आखिर अंग्रेज़ और हिंदू दोनों को मुसलमानों का मुतालबा मानना पड़ा और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान वजूद में आया। आप पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल और लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म मुकर्रर हुए। इस वक्त पाकिस्तान को कई किस्म की मुश्किलात का सामना था, लेकिन कायदे आज़म की फरासत ने इन तमाम मुश्किलात पर काबू पा लिया और चंद ही महीनों में पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा कर दिया। फरासत मतलब ज़हीन इंसान थे ना, तो उन्होंने अपने जहानत से तमाम मुश्किलात को हल कर लिया। रात दिन की मेहनत शाका यानी बहुत ज़्यादा मेहनत ने आपकी सेहत को ख़राब कर दिया। आखिर 11 सितंबर 1948 को मुसलमानों के ये अजीम रहनुमा इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। आपका मज़ार कराची में शाहराहे मोहम्मद अली जिन्ना पर है। तो अब करते हैं बच्चों वाहिद जमा। वाहिद जमा है बच्चों हासिद हासिदीन, हाजिर हाजरीन, हाकिम हाकिमीन, फातिह फातिहीन, फाजिल फाजिलीन, माहिर माहिरीन,
مبلغ مبلغین. آپ نے غور کیا ہوگا بچوں اس میں صرف یہ اور نون لگانے سے جمع بن رہا ہے. واحد کون سی چیز ہوتی ہے؟ ایک چیز کو کہتے ہیں اور جمع زیادہ چیزیں ہوتی ہیں. مجاہد مجاہدین، مخالف مخالفین، مدرس مدرسین، مرتب مرتبین، مسلم مسلمین، مصنف مصنفین، معزز معززین. آگے دیکھیں اگلی لائن میں بچوں، مفکر مفکرین، ملازم ملازمین، منافق منافقین، مومن مومنین، مہاجر مہاجرین، ناظر ناظرین. آگے چلتے ہیں بچوں پہلی لائن میں، اتفاق اتفاقات، اثر اثرات، احتجاج احتجاجات، احساس احساسات، احسان احسانات، اخبار اخبارات، ارشاد ارشادات، استعمال استعمالات، اشتہار اشتہارات، اصطلاح اصطلاحات، اصلاح اصلاحات، اطلاع اطلاعات، الزام الزامات، امتحان امتحانات، امکان امکانات، انتخاب انتخابات، انتظام انتظامات، انعام انعامات. تو یہ تھے ہمارے واحد جمع. اب چلتے ہیں بچوں مذکر مؤنث کی طرف. تو ہمارے مذکر مؤنث ہیں بچوں. مذکر کا مطلب ہے جو چیز میل یعنی نر ہو، اور مؤنث کا مطلب ہے جو مادہ ہوتی ہے یعنی فیمیل. مذکر مؤنث کی پہلی لائن ہے بچوں، بچہ بچی، بندہ بندی، بھانجا بھانجی، بھتیجا بھتیجی، بیٹا بیٹی، پوتا پوتی، پھپھو پھپھا پھوپھی، تایا تائی. دوسری لائن میں بچوں، چچا چچی، دادا دادی، دلہا دلہن، سالہ سالی، ستیلا ستیلی، شہزادہ شہزادی. آگے ہے بچوں، صاحبزادہ صاحبزادی، لڑکا لڑکی، مسخرہ مسخری، نانا نانی، ننا ننی، نواسا نواسی، ہمسایا ہمسائی. آگے چلتے ہیں بچوں پہلی لائن میں، امریکی امریکن، بلوچی بلوچن، بھنگی بھنگن، بھکاری بھکارن، پارسی پارسن، پڑوسی پڑوسن، پنجابی پنجابن، تیلی تیلن، جوگی جوگن، حاجی حاجن، درزی درزن، دھوبی دھوبن، سمدھی سمدھن، کنجڑا کنجڑن، گوالا گوالن، مالی مالن، موچی موچن، یہودی یہودن. اور آگے ہیں بچوں ہمارے محاورات اور ان کا استعمال، یعنی ان کو جملوں میں استعمال کریں گے ہم. پہلا ہمارا بچوں آبا ہونا، اس کا مطلب ہوتا ہے معنی ہوتا ہے شرمندہ ہونا. جب ناہید کو چوری کرتے پکڑ لیا گیا تو وہ آباب ہو گئی. دوسرا محاورہ ہے بچوں ہمارا ابرو خاک میں ملانا، عزت گنوانا. عابد نے بری حرکتوں سے اپنے والدین کی ابرو خاک میں ملا دی. آبودانہ اٹھنا، زندگی ختم ہو جانا. ڈاکٹروں کی سر توڑ کوشش بھی سلیم کی زندگی نہ بچا سکی، دراصل اس کا آبودانہ ہی اٹھ گیا تھا. آڑے ہاتھوں لینا اگلا محاورہ ہے بچوں. آڑے ہاتھوں لینا کا مطلب ہوتا ہے خوب خبر لینا. ساس نے بہو کو ٹیلی فون پر اپنے خلاف باتیں کرتے سنا تو اسے خوب آڑے ہاتھوں لیا. آگے بچوں آڑے نہ آنا. آڑے نہ آنا کا مطلب ہوتا ہے بچوں مدد نہ کرنا. اگر احمد بر وقت میرے آڑے نہ آتا تو میں برباد ہو جاتا. آسمان سے تارے توڑ لانا، ناممکن کام کرنا. عارف باتیں تو یوں کرتا ہے جیسے آسمان سے تارے بھی توڑ لائے گا. آسمان سر پر اٹھانا، بہت شور کرنا. ماں کی غیر موجودگی میں بچوں نے آسمان سر پر اٹھا رکھا تھا. آپے سے باہر ہونا، غصہ ضبط نہ کر سکنا. اویس ذرا سی بات پر آپے سے باہر ہو جاتا ہے. آفت کا پرکالا، بہت شریر ہونا. عتیق سے تو خدا کی پناہ، وہ تو نرا آفت کا پرکالا ہے. تو یہ تھا بچوں آج کا ہمارا سبق. یہ آپ نے یاد بھی کرنا ہے اور لکھنا بھی ہے. جیسے ہم پہلے اردو کا کام کرتے ہیں ویسے ہی آپ نے اچھے سے کاپی اپنی ریڈی کر کے تو اس کے اوپر کام اتارنا ہے اور اس کو اچھے سے یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے بچوں، اوکے، اللہ حافظ.